बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ देखने सुनने वालों को अब्दुल कादर अहमद अब्बासी अनजार अब्बासी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, शजराए नस्ल के सिलसिले में जैसे कि हमारा प्रोग्राम किस्तवार हफ्तावार चल रहा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह उसकी 8वीं किस्त जो है वो स्टार्ट है। हमने दादा गैर खान के जो है बेटे दादा जोगा खान साहब की जो उस सिलसिले में आज आगे बढ़ाएंगे। तो मैं इनसे पूछूंगा कि दादा जोगा खान के जो हैं वो औलाद हमारे मसूर में भी है और उनमें मशहूर जो हैं कुछ जो चीज़ें अपने हैं उनके सिलसिले में कुछ थोड़ी तफसीलात फिर मांगे चले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया कादरी साहब। हमने पिछले प्रोग्राम में दादा जोगा खान का जो जिक्र किया था उसमें उनके बड़े बेटे सरदार हसन खान मरूफ हसन खान मेहरा हसनाल के वाले से जिक्र किया था। अब हम आते हैं अपने मसूर की तरफ। तो दादा जोगा खान के जो बेटे थे दरवेश खान अल मारूफ दरवेज खान जी, इनकी जो औलाद है वो मसोठ में आबाद है और इनके एक बेटे सरदार शमस खान की जो औलाद है वो आबाद है संधिया में जी। तो वो जो संधिया वाले वो जुग्याली कहलाते हैं। मसोठ में जो है इनके दरवेश खान के 3 बेटों की औलाद आबाद है जो अपने अपने हवाले से कहलाते हैं। उनमें से काला खान है, एक बेटे थे काला खान जो कल्याल, इनकी औलाद कल्याल कहलाती है जी। काला खान की जो औलाद है वो कल्याल कहलाती है। उनके साथ दूसरे थे मोगल खान, उनकी औलाद मुगलाल कहलाती है। और जानी खान की जो औलाद है वो कहलाती है जनियाल कहलाती है। अब इनमें से माशाल्लाह बड़े मशहूर और मरूफ हस्तियाँ गुजरी हैं। इनकी औलाद में से सोट के वाले में जो है काफ़ी सारे जो इनके वो रूहानी शख्सियात भी गुजरी हैं, सियासी शख्सियात भी गुजरी हैं। अब मैं जिक्र करूँगा काला खान की औलाद का। काला खान के बेटे थे दारा खान के मल्लू खान के अबीदुल्लाह खान, उनके बेटे बंग खान, उनके बेटे सैदा खान के आगे 3 बेटे खान मोहम्मद, मीर खान और शेर खान के आगे बेटे सजाउल खान और उनके आगे मोहम्मद नज़ीर अब्बासी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के हवाले से मशहूर मारूफ शख्सियत है। और इनके साथ साथ एक बुजुर्ग शख्सियत हमारी मसोड़ की माशाल्लाह अल्लाह पाक उनको कायम दायम रखे, उनका जिक्र करने में बहुत ज़रूरी समझता हूँ। सरदार नूर खान अब्बासी साहब, हाजी नूर खान अब्बासी साहब जो हमारी अपनी ट्रेडिशंस और रवायात को जो उन्होंने अभी तक बरकरार रखा हुआ है। उनके लुक देखें माशाल्लाह, वो पगड़ी, वो पुराने तरीकाकार जो है उनका, और माशाल्लाह अपने फ्लाई कामों में वो बढ़ चढ़ कर, इस उम्र में भी वो एजेड है लेकिन इस उम्र भी वो काफ़ी साल है। उसके बाद जो है जानी खान के आगे बेटे थे कल्लू खान, जुल्फू खान, करामत खान के आगे 2 बेटे थे हांस खान और पेंदा खान। हांस खान के बेटे फतेह खान के बेटे साईं मोहम्मद यूनुस साहब, ये बड़ी मशहूर और मरूफ रूहानी शख्सियत गुजरी हैं। उनके आगे बेटे साईं नसीर अहमद अब्बासी साहब, वो भी एक पोठा शरीफ, वो भी एक रूहानी शख्सियत है। इसके साथ साथ पैदा खान के बेटे थे दोस्त मोहम्मद खान, उनके बेटे खैर मोहम्मद खान, उनके बेटे हाजी मोहम्मद रमज़ान अब्बासी। अब बैकड़ी ऊपर माशाल्लाह तारीख के ऊपर उनका बड़ा किरदार है, सियासी इल्मी शख्सियत है। और मोगल खान के जो बेटे हैं, मोगल खान की औलाद जो है वो मुगलाल कहलाती है, ये मसोठ में आबाद है। अब जोगा खान के हवाले से ये है कि इनको कुदरती तौर पर ये जो सरदार गैर खान के जो बेटे थे उनको अल्लाह ने अपनी अपनी सलाहियतें अता की हुई थी मुख्तलिफ किस्म की। तो जोगा खान को कुदरती तौर पर सियासत, सरदारी, जुर्रत व बहादुरी, ये कुदरती तौर पर उनको वदियत की गई थी अल्लाह की तरफ से, ये उनके सियासी जी। और रावल खान जो सबसे बड़े बेटे थे गैर खान के, वो अल्लाह वाले मुत्तकी, यानी कि आप कह सकते हैं कि वो बुजुर्गी के हवाले से जो है ना वो भी एक अल्लाह वाले इंसान थे। उनका जो दुनिया से इतना ज़्यादा रग़बत नहीं थी। महमूद खान जो थे जोगा खान से जो छोटे भाई थे, सबसे बड़े थे रावल खान से छोटे जोगा खान थे और जोगा खान से छोटे महमूद खान थे। महमूद खान जो थे वो भी दुनियादार नहीं थे, सादा मिजाज इंसान थे, उनको भी इतना नहीं था। उनसे छोटे थे अब्दुल रहीम अल मरूफ रेमू खान, वो माशाल्लाह थोड़े से आशिकाना मिजाज रखते थे। उनसे जो छोटे थे सरदार मकसूद खान जो हैं वो इंतहाई बजरत, अल्लाह पाक ने उनको जिस्मानी ताकत इंतहाई ज़्यादा अता की हुई थी। उनके बारे में यहाँ तक कि जब वो मसोठ में थे उनके गैर खान के साथ ही, तो जब रह रहे थे मसोठ में, तो उनका एक बेसा जो था शेर ने मार दिया था। बेसा जंगल था, उस आबादी में जंगल में उसका बेसा जो है शेर ने मार दिया था, जिस पर वो गुस्से में आ गए और शेर को अपने हाथों से खाली हाथों से चीर फाड़ के रख दिया था। अल्लाह ने उनको इतनी ताकत दी हुई थी।
اور اس کے ساتھ یہ تھا کہ مقصود خان کا یہ سرداری جو ملی تھی ان کو، وہ اس کا واقعہ اس طرح ہے کہ یہ پانچوں بھائی چلے گئے لورا کے مقام پر، وہاں پہ وہ بادشاہ جو تھا علی پور کا، اسے اناؤنس کیا ہوا تھا کہ میرے اس پہلوان جو ہے کوئی مقابلہ کرے تو میں اس کو کافی سارے انعامات دوں گا۔ بہرحال ان کو انعاموں کے حوالے سے نہیں پتا تھا کہ انعام بھی کچھ ہے یا نہیں ہے۔ بہرحال یہ ویسے چلے گئے کہ کسی کام سے گئے تو ادھر آگے وہ پنڈال سجا ہوا تھا، یہ بھی چلے گئے دیکھنے کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو سینہ بسینہ روایات کے مطابق وہ واقعہ اس طرح آتا ہے کہ جب وہ پہلوان اس نے کہتے ہیں کہ 1.5 من کا صرف اس لوا پہنا ہوا تھا، اتنا طاقتور وہ پہلوان جو تھا، اتنا طاقتور تھا کہ 1.5 من اس نے لوا پہنا ہوا تھا، اور پنڈال میں چکر لگا کے چیلنج کر رہا تھا کہ کوئی آئے میرے مقابلے میں کوئی نہیں تھا، ساری عوام علاقہ بیٹھی تھی، کوئی نہیں تھی۔ لیکن ان کا کہتے ہیں کہ مقصود خان کا اتنا جوش چڑھا کہ ان کے یہ جو قمیض کے بٹن تھے یہ ٹوٹ گئے، اور یہ قمیض بازو سے پھٹ گئی، اتنے جوش میں آ کے جسم سے پھولا نا ان کو، جوش میں آ کے قمیض پھٹ گئی، بٹن ٹوٹ گئے، اور انہوں نے اپنے اس کے پاؤں کے اوپر اپنا پاؤں رکھ دیا۔ ان کے سامنے سے جب گزرا انہوں نے پاؤں کے اوپر پاؤں رکھ دیا تو وہ اپنا پاؤں نہیں اٹھا سکا۔ وہ جو بیٹھا ہوا تھا بادشاہ اس سے پوچھا بھائی کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ اب وہ پہلوان بھی بول نہیں سکتا تھا۔ بہرحال قصہ مختصر یہ کہ اٹھے، ان کا مقابلہ ہوا، انہوں نے ایک ہی وار میں کہتے ہیں کہ سینہ بسینہ روایات کے مطابق اس کو ہاتھوں کے اوپر اٹھا کے اوپر کا نیچے آپ نے گھٹنا رکھا، اس کو 2 ٹکڑے کر دیا، بالکل جان سے فارغ کر دیا اسے۔ جی اب ہم اس طرح ہے کہ وہ پروگرام تھوڑا سا آؤٹ کر دیا تھا ہم نے مقصود خان کے حوالے سے۔ اب ہم دوبارہ آتے ہیں اپنے اصل کی طرف، جوگا خان کی اولاد کی طرف، مسوڑ کے جوگا خان کی طرف۔ جوگا خان کے بیٹے جو مغل خان تھے ان کی اولاد مغلال کہلاتی ہے، اور ان میں سے جو ہے کافی ساری بہت ساری مشہور شخصیات گزری ہیں، جن میں سے حاجی بابو مقرر خان عباسی جو پہلے چیئرمین میں سے یوسی دہ گلی کے، اس کے بعد جو آتے ہیں ان کے دوسرے بھائی ہیں بابو سرفراز بھائی صاحب مشہور ٹھیکیدار بنے ہیں، اور ماشاءاللہ وہ اپنی فیملی میں میرا خیال ہے سب سے زیادہ ایجنٹ بھی ہیں، اور حیات اللہ پاک ان کا سایہ قائم و دائم رکھے۔ ان کے بعد جو ہے غازی کرنل امتیاز عباسی صاحب، ان کا ذکر انتہائی ضروری ہے، قطر کی جنگ میں جی ماشاءاللہ قطر کی جنگ میں، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ابھی وہ خود بھی ریٹائر ہو گئے، ان کے بیٹے کرنل فہیم صاحب وہ بھی ریٹائر ہو چکے ہیں، اور ابھی ان کے جو پوتے ہیں وہ بھی ماشاءاللہ لیفٹیننٹ اپنی خدمات پاکستان آرمی میں سر انجام دے رہے ہیں۔ یہ واحد گھرانہ ہے، واحد اس خاندان کا جو 3 پشتوں سے لگاتار آرمی میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، وہ ڈاکٹر بیٹی پائلٹ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کمیشن آفیسر مسوڑ کے دوسرے کمیشن آفیسر ہیں، آرمی کے پہلے اور مسوڑ کے اوور آل دوسرے کمیشن آفیسر ہیں، کہ جو کمیشن کے حوالے سے پہلے جو تھے سردار نظر خان عباسی، وہ ان کا انشاءاللہ آگے ذکر کریں گے جب وہ ان کا سلسلہ آئے گا، ان کے حوالے سے ذکر کیا جائے گا۔ یہ جو ہے کرنل امتیاز صاحب ہیں ماشاءاللہ یہ 3 پیڑھیاں لگاتار کام کر رہی ہیں، تو یہ انشاءاللہ جوگا خان کا سلسلہ جو مسوڑ میں یہ تقریباً کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تو ناظرین اپنا تفصیلی طور پر سلسلہ جوگا خان، دادا جوگا خان تک ہمارا پہنچا، ابھی یہ کمپلیٹ نہیں ہوا، انشاءاللہ اگلی کیس میں ہماری دوسری فیملی کے سلسلے میں ہم ان سے پوچھیں گے۔ اس کے ساتھ بہن بھائیوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔